के अहमद साहब का हम दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, कि काबीना का हम शुक्रिया अदा करते हैं, और हमारे शब्बीर गुरलानी साहब, राशिद वाला साहब, गौस भाई और जितने लोग यहाँ पर, शमसी साहब, इस्माइल अल-फुरिया साहब, ये तमाम लोग, शेरानी भाई जो तशरीफ़ लेके आए, हम तमाम लोगों का, याकूब अली भाई, शुक्रिया अदा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि एक तो अच्छे काम के लिए, एक अच्छे कॉज के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ताजिर बरादरी जो है वो एक प्लेटफॉर्म पर है, कराची के लिए, बल्कि पाकिस्तान के लिए और ताजरों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक ये प्लेटफॉर्म है। और मैं अब भी आपका बहुत दिल से शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने सबसे पहले हमारे ताजिर को याद रखा, जो सरीना में इंतकाल कर गया था, टैंकर के जो कुचल दिया था टैंकर ने, तो आप पहले हैं जो यहाँ आए भी और आपने यहाँ के दुआ भी की। हम एज अ कमीडिया के प्लेटफॉर्म से आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। और मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे यहाँ पर तमाम मार्केट से पूरे कराची के कराची मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक डीलर एसोसिएशन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 7,000 से ज़्यादा मेंबर हैं और 100 से ज़्यादा चेयरमैन हैं, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरे कराची में जो सदर से लेकर सुराबकोट, मलीर, बल्दिया, सबबिया, गुलशन, डिफेंस, अल्हम्दुलिल्लाह सब जगह के यहाँ पर हमारे नुमाइंदगान यहाँ पर मौजूद हैं। और जो अल्हम्दुलिल्लाह एक मैं हमेशा से अपने प्लेटफॉर्म से एक बात कहता आया हूँ कि जो ताजिर बरादरी है वो मुल्क की मईशत में एक अहम किरदार अदा करते हैं और रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। अनफॉर्चुनेटली माजी में ताजिर बरादरी के साथ हमेशा से उनको नज़रअंदाज किया गया, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को सुना नहीं गया, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अब वो वक्त आ गया है कि ताजिर बरादरी एक प्लेटफॉर्म पर जमा है और हमारा सिर्फ एक ही मौक़िफ़ है कि हमारा शहर, हमारा मुल्क, हमारे लोग वो महफूज है और हमारे शहर की जो तरक्की है, जो तामीर है, क्योंकि एक अरसे दराज से जो हमारा शहर कराची है जो अरबों रुपए टैक्स देता है मगर उसका कोई पुरसानी हाल नहीं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो, कोई डंपर से कुचल देते हैं, कोई टैंकर माफिया कुचल देती है, या आप देखें कोई हमारा ताजिर जो है वो लवारी से। तो उस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि तमाम ताजिर जो है वो कराची मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक डीलर एसोसिएशन के ऑफिस में यहाँ पर जमा है और आफाक साहब आप आए, हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। जज़ाकल्लाह। तमाम कौमियतें भी आबाद हैं और वो भी विक्टिम है पीपल्स पार्टी की इस बदगुमान गवर्नमेंट की, इसलिए कि अगर शहर में पानी नहीं आ रहा और हमारा पानी वाटर टैंकर के ज़रिए पूरे इंडस्ट्रियल एरिया में और तमाम जगह बेचा जा रहा है, तो अगर सफ़र मैं कर रहा हूँ, मुतासिर मैं हूँ, तो मुतासिर पंजाबी भी है, मुतासिर पख्तून भी है जो यहाँ रहता है। तो तमाम लोग विक्टिम हैं पुलिस की पीपल्स पार्टी की बदगुमानी और बद इंतज़ामी की, क्योंकि ज़ाहिर इंतज़ाम गवर्नमेंट नहीं चलाती, इस शहर का इंतज़ाम माफियाज चलाती है। कहीं पानी की माफिया है, कहीं कूड़ा उठाने की माफिया है, कहीं पार्किंग की माफिया है, कहीं आपने ज़मीनों में कब्जे की माफिया बना रखी है, कहीं आपने सिस्टम के नाम पर तमाम सरकारी इदारे मुख्तलिफ अफराद को ठेके पे किए हुए हैं कि ये उंगली वाले के पास है, तो ये डॉक्टर आसिम के पास है, ये इलाका जो है फलां के पास है, और वहाँ से वो रिकवरी करके बिलावल हाउस में बाकायदा मुंशी बैठे होते हैं, वो गिनती करते हैं। तो जब आपने सरकारी इदारों को ठेकों पे दे दिया हो तो ज़ाहिर है कि यहाँ की आवाम की खिदमत नहीं हो सकती। इन सारे हालात में ज़ाहिर है कि इस शहर का हर शख्स मुतासिर हो रहा है, इस शहर का हर शख्स मजलूम है, उसके साथ ज़्यादती हो रही है। एक्सेस बिलिंग हो, बिजली की सप्लाई का बार बार मुअत्तल होना हो, पानी की अदम फराहमी हो, या इस शहर का तबाह हाल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, तो सबकी जिम्मेदार गवर्नमेंट है। और ये सारी की सारी बदइंतज़ामी और बदगुमानी की वजह ये है, यानी ये एक जुल्म है ना कि हमसे टैक्स ले रहे हैं लेकिन वो टैक्स हम पर खर्च नहीं हो रहा, हमारी सहूलतों के लिए हमारे शहर पर खर्च नहीं हो रहा। तो ये जुल्म उस वक्त तक होता रहेगा जब तक जुल्म हम सहते रहेंगे। हमें एक बार कम अज़ कम ये मैसेज देना चाहिए पुरअमन तरीके से, मुहज़्ज़िब तरीके से,
अगर हमें कोई मुर्दा समझ रहा है तो हम मुर्दा नहीं हैं। इस शहर के लोग जिंदा हैं और गैरतमंद हैं। इस जिंदा कौम के साथ इस तरह जुल्म नहीं होना चाहिए। पुरअमन तरीके से मैसेज देने के लिए हमने महाजर कौमी मूवमेंट का परचम भी साथ लाने को मना किया, और हमने ये सफ़ेद परचम जो मुतारिफ कराया वो इसीलिए कराया कि हो सकता है कि कल माजी की मेरी कोई तफ बातों की वजह से इस महाजर परचम तले कोई पख्तून जमा होते हुए गुरेज करे, या कोई पंजाबी को उस पर एतराज़ हो, किसी बलोच को एतराज़ हो। ये सफ़ेद परचम किसी जमात का परचम नहीं, ये कराची की आवाम का परचम है। तो कराची की आवाम मुख्तलिफ होकर एक बार कराची के अंदर ये मैसेज दे कि कराची के लोग इन ज़्यादतियों पर अब खामोश नहीं रहे। लेकिन जब तक हम जुल्म बर्दाश्त करेंगे उस पर जुल्म करेंगे, ये माफियाज आप पर जुल्म करेंगे। हमारा शहर का पानी कम नहीं है, लेकिन क्योंकि वो चोरी करके हमें ही भेजा जाता है, तमाम सनतों को वही पानी फराहम किया जाता है। इस यहाँ से आपकी जो सदर की मार्केट है और जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है जो आपकी सदर है, वो बहुत बड़ी रकम आपका टैक्स देती है, लेकिन इस शहर का जो बुनियादी ढांचा है वो कितना तबाह है। इसकी वजह यही है कि हम मुत्तहिद होकर अपना हक नहीं मांगते। मैं ये नहीं कह रहा कि छीन लो, लेकिन मांगने का अंदाज भी हमारा कमज़ोर है, इसलिए कि मैं इंफरादी तौर पर कोशिश कर रहा हूँ, शकील साहब इंफरादी तौर पर कोशिश कर रहे हैं, आपके फार्म भाई अलग कर रहा है। तो अगर सब लोग एक कॉमन पॉइंट के ऊपर एक मरतबा मुतहिद होकर ये कहें कि इस कराची के अंदर कराची के रहने वाले वो अब तमाम जुल्म ज़्यादती पर खामोश नहीं रहेंगे और हम सब मुत्तहिद हैं। तो एक तो ये पैगाम जाए कि भाई पख्तून अपनी जगह पर, महाजर अपनी जगह पर, लेकिन मसाइल पर सब एक हो सकते हैं। तो गवर्नमेंट का लोगों को तकसीम करके उनके मफादात का सौदा करना, उनके जज्बात से खेलना, ये सब चीज़ें भी बंद होंगी। उन्हें ये पता होगा कि इस तकसीम के अमल से हम फ़ायदा नहीं उठा सकते। अभी तो ये है ना कि महाजर को कुचलना हो तो पठान को इस्तेमाल कर लिया, पख्तूनों को कहीं साइड में लाना हो तो किसी पंजाबी को इस्तेमाल कर लिया। लेकिन अगर ये एहसास दिलाया जाए कि भाई मसाइल की बुनियाद पर तमाम लोग एक हो सकते हैं, ये दुरुस्त है कि सबसे ज़्यादा इस शहर पर यहाँ के उन लोगों का हक है जो भारत से हिजरत करके आए और जिन्होंने इस शहर को बनाया था, संवारा था। देखिए, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि इस शहर में महाजरों ने इस शहर को बनाया है। जब हमें हिजरत करके जब हम लोग आए, हमारे बुजुर्ग आए, तो पंजाब ने भी आपको नहीं रखा, पंजाब ने भी आपसे आगे के लिए कहा कि आगे चले जाए, क्योंकि नैली ज़मीन उस वक्त सबसे कीमती है, क्योंकि पाकिस्तान सनती मुल्क नहीं था, पाकिस्तान ज़रई मुल्क था, तो ज़राअत ही उनका सबसे बड़ा सरमाया था। सिंध में भी जहाँ तक आप देखिए कि नहरी ज़मीन थी, सिंधियों ने आपको यही कहा कि आगे चले जाइए। ये कराची डेजर्ट था, ये खारादर मीठादर के अलावा पूरा शहर कीकर के कांटों और बबूल के कांटों से भरा हुआ। तो यहाँ जो लोग आए थे वो हुनरमंद जो हिंदुस्तान से आए थे, उन्होंने यहाँ आके सनतें लगाई थी, इस वीरान इलाके को गुलिस्तान बनाया। जाहिर है कि यहाँ जब सनतें लगी तो फिर पूरे पाकिस्तान से लोग आए और उनका हक है, उनको यहाँ के लोगों ने वेलकम किया, बहुत अच्छी बात है। अब इस शहर में बहुत सारी बुनियादी चीज़ें हैं जिसमें मेरा ख्याल है कि जिस तरह मैंने आज ये कहा है कि पख्तून, पंजाबी, सिंधी, बलूची, तमाम कौमियतें महाजरों के साथ इस शहर की मुस्तकिल शहरी हैं और उनके साथ भी उसी तरह जुल्म हो रहा है जिस तरह महाजर के साथ हो रहा है। इसी तरह बाकी कौमियतों को भी अब सोचना पड़ेगा कि आपके आबाई इलाके अपनी जगह हैं, लेकिन जहाँ आप रह रहे हैं, जहाँ आप कमा रहे हैं, वो आपका शहर है। इस शहर को साफ रखना, इस शहर में इंक्रोचमेंट न करना, इस शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह न करना उनकी भी जिम्मेदारी है और इस शहर के अंदर तरक्की में उनका भी किरदार होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। मैं 12 के हवाले से यहाँ जो आया हूँ इसलिए आया कि मुझे ये एहसास था, मेरी गुलफाम साहब से भी मुलाकात रही है, मेरी शकील साहब से भी मुलाकात रही है, मेरी ताजिर हज़रात से भी सबसे मुलाकात रही है, लेकिन मैं इन सब के पास भी गया क्योंकि
ہم نے ہمیشہ یہی سنا اپنے بزرگوں سے کہ کسی کی دہلیز پہ چلے جاؤ تو سوالی واپس خالی ہاتھ نہیں آتا. تو میں آپ کے پاس آپ کے در پر اس لیے آیا ہوں کہ 12 تاریخ کو مجھے آپ کی ہر دکان سے کم ایک سیلس مین یا ورکر جو ہے وہ شہری کے اندر چاہیے اور لازمی چاہیے. اس لیے کہ دیکھو اس شہر میں کاروبار کرتے ہو, اس شہر کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر اگر میں احتجاج کر رہا ہوں تو تمہارا ساتھ بھی مجھے چاہیے. اگر ہر دکان سے ایک بندہ بھی ہم اسپیئر کریں تو جس طرح آپ لوگ ماشاءاللہ یہاں 100 چیئرمین بیٹھے ہوئے ہیں اور ہزاروں آپ کی دکانیں ہیں تو ہزاروں لوگ صرف موبائل مارکیٹ سے نکال سکتے ہیں اور کوئی بہت بڑا اس میں بوجھ آپ پر نہیں پڑے گا. اگر ایک برگر کی موٹر میں 500 روپے کا پیٹرول ڈال کر 1 گز کا ایک فلیگ آپ اس کو دے دیں اور کہیں کہ پورے دن تمہیں جس اتحاد کے مظاہرے میں ریلی میں رہنا ہے تو کسی دکان پر کوئی بوجھ نہیں پڑے گا. لیکن یہ آپ کا کنٹریبیوشن اس شہر کے لیے بہت معنی رکھتا ہے. ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کا اضافہ کچھ چھوٹا اضافہ نہیں ہوا. تو میں سوالی بن کے تمہارے یہاں آیا ہوں. اب دیکھنا یہ ہے کہ تم ہمیں رسپونڈ کرتے ہو یا ویسے ہی دھوکہ دیتے ہو جیسے باقی لوگ کرتے ہیں. بس اگر کرو گے تو میں ہر ایک سے کمٹمنٹ کرتا ہوں. میں نے ان سے بھی وعدہ کیا کہ دیکھو مجھے آپ لوگوں کے مسائل کے بارے میں جتنا ظاہر گلفام کو پتا ہوگا مجھے نہیں پتا, جتنا شہید صاحب کو پتا ہوگا مجھے نہیں پتا. میں صرف جس طرح آپ میری محبت میں یہاں ہیں, میں خدا کی قسم اگر آپ مجھے کہیں بلائیں گے, شہید صاحب کو مجھے جب بلایا میں آیا ہوں, مجھے جب بلاؤ گے میں آ جاؤں. میں تمہارے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہوں, مجھے وسائل کا نہیں چاہیے, لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ اگر شکیل صاحب کو آواز اٹھائیں گے تو ناجائز نہیں ہے. اگر گلفام کی آواز ہوگی تو ظاہر کوئی مسئلہ ہوگا تو آواز مجھے جب آپ بلائیں گے میں آپ کے ساتھ آ جاؤں گا. بہت شکریہ آفاق بھائی, اور بہت اچھی بات کی. مجھے خوشی ہوئی کہ الحمدللہ کہ جیسے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس لاکھوں کروڑوں درود و سلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے. تو ہم لوگ بحیثیت مسلمان الحمدللہ, قومیت بعد میں پہلے ہم مسلمان ہیں الحمدللہ بھائی ہیں. اور دوسری چیز کہ معاشرے میں انصاف جو ہے اس سے ایک معاشرے میں نکھار آتا ہے. میں توجہ چاہوں گا آپ لوگوں کی, پلیز بیٹھیں 2 منٹ. کہ معاشرے میں جیسے اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں ان اللہ یحب المقسطین, اللہ تعالیٰ بہتر انصاف رکھنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. تو جب معاشرے میں انصاف ہوگا, عدل قائم ہوگا, تو انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا یہ ملک, ہمارا شہر اس جگہ پر جائے گا. اور انشاءاللہ آفاق میں ہم دھوکہ دینے والوں میں سے نہیں ہیں, اور ہم الحمدللہ کھڑے ہونے والوں میں سے ہیں. ہمیں بہت اچھا لگا کہ آپ نے اجتماعیت کی بات کی, آپ نے الحمدللہ تمام قومیتوں کی بات کی. ہمیں بہت اچھا لگا کیونکہ یہاں پر ہمارے تمام جو الحمدللہ لوگ ہیں وہ ایک گلدستہ ہے, اور اس گلدستے میں ہمارے پاس الحمدللہ یہ تمام جتنے پھول ہیں, اس میں مہاجر بھی ہے, اس میں پنجابی بھی ہے, اس میں وہ ہمارے لیاری کے چیئرمین خالد بھائی بھی آئے ہوئے, اور الحمدللہ اس میں ہمارے سمیع قصباتی بھائی بھی ہیں جلانی سے, گلزار اڑائی صاحب ہیں, یہ ماشاءاللہ پنجابی, عابد باجوہ صاحب, طاہر باجوہ صاحب, یہاں جتنے لوگ ہیں. سب سے بڑھ کے میں آپ کو بتاؤں ہمارے راشد لالا کلفٹن ڈیفینس ایسوسی کے ہیں صدر ماشاءاللہ ان کے پاس یہ بیٹھے ہوئے, غوث بھائی بیٹھے ہوئے. تو الحمدللہ ہمارا یہ گلدستہ ہے, اور یہ پورا گلدستہ جو ہے یہ تبھی سجتا ہے, گلدستہ بولتے ہی اس کو ہے کہ جس میں تمام لوگ جو ہے وہ ہر قسم کا پھول جو ہے ہر قومیت سے اس گلدستے میں شامل ہو. تو انشاءاللہ جس ایک اچھے مقصد کے لیے, ایک اچھے کاز کے لیے, شہر کراچی کے لیے آپ درد رکھتے ہیں, ہمیں اچھا لگا اور ہمیں دل سے آواز ہے. میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ میں حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ منہ پہ تعریف جو ہے وہ ہلاکت کا باعث ہے, تو میں منہ پہ تعریف نہیں کرتا. ہمیشہ میں کہتا ہوں اس شہر کے لیے, ہمارے لوگوں کے لیے, تاجر برادری کے لیے جو آواز اٹھائے گا انشاءاللہ
تو اللہ کے حکم سے سب سے پہلے ہم آپ کو انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ملیں گے. اور 12 اپریل کے لیے بھی ہم کہہ رہے ہیں انشاءاللہ کہ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور تعداد میں انشاءاللہ شرکت کریں گے اپنے شہر کے لیے, اپنے شہر کے انفراسٹرکچر کے لیے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. اور اس تباہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہم انشاءاللہ اس پر امن احتجاج میں امن کا جھنڈا جو ہے, آپ نے مجھے اس سے زیادہ خوشی ہوئی جو آپ نے سفید کپڑا, وہ امن کا جھنڈا ہے, امن کی علامت ہے. الحمدللہ ہم تاجر پر امن لوگ ہیں اور اس ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں, اپنا مثبت کردار ادا کرتے ہیں. اور انشاءاللہ اس شہر کو ہماری ضرورت ہے, تو اللہ نے چاہا ہم آپ کو انشاءاللہ 12 اپریل کو انشاءاللہ شانہ بشانہ ملیں گے. الحمدللہ ہمیشہ کی طرح تاجر اتحاد جو ہے کراچی کے لوگ یہ 25 سال سے جو محنت کر رہے ہیں, چاہے غریب ورد ایشوز ہوں, چاہے کرونا کے معاملات ہوں, چاہے آپ کے اسٹیٹ بینک نے جس طرح ہمارا فورن ایکسچینج روک دیا اور فورن کے اوپر 5,500 کنٹینر جو آپ کے بچ چکے تھے, اس کو بھی الحمدللہ ہم نے اسٹیٹ بینک کے بعد بنا دیا اور وہ مسئلہ بھی فورن ایکسچینج کا گورنمنٹ آف پاکستان کو حل کر کے دیا اپنے لیول پہ. اس میں آپ دیکھیں کراچی چیمبر یا فیڈریشن نے وہ کردار ادا نہیں کیا جو ڈاکٹر ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے ہم نے فورن ایکسچینج اس کے بعد اپنے کر کے ارینج کیا اور تمام کنٹینر آپ کے باہر ہیں اور اس کے بعد آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتا. اس کے بعد فورن ایکسچینج شوق نہیں ہوا. ہمارے مسائل جو ہے دیکھیں ہماری ایف بی آر کے اندر بالکل کلیئر شکل دینے کے ٹائم پہ بیٹھ کے کلیئر بات ہوئی تھی کہ اسمگلنگ کا جو ذریعہ ہے ہمیں آج سے پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے وہ اس میں ہمیں ساتھ ملایا تھا ایف بی آر کے آفس کے اور وہاں پر بات کی ہوتی کہ پرائیویٹ اسٹینڈرڈ لگیں گے میں دیتا جائے گا. مال کہاں سے آتا ہے ہمیں ہر جگہ جگہ نہیں دیتا. ہماری دکان میں بھی آگے ہمیں یہ کمزور کراچی کے تاجر کو کمزور کرتا گیا ہے. کسی اور چیز کے تاجر کی دکان پہ اتنا کہتے ہیں دکان جا کے چھاپے نہیں مانگتے. اگر یہ لہنگے کی زندگی میں دکھتا ہے تو وہاں پہ کہیں بھی چھاپا نہیں کرتا. اگر یہ نہ کراچی کی نہیں خبر ہے کراچی میں کیا پٹھان پنجابی ہمارے سب کے ہندی میں نام کے سیکشن جو ہے جو پڑھا رہے تھے ہمارے بچوں کے رشتے والے ہو چکے ہیں پڑھان ہے. آج ہم سب کے تین چیزیں تو نکل چکے ہیں. کراچی والا کراچی کا ہے, لیکن مطلب جو آ رہا ہے وہ صرف یہی جا رہا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی سیاسی پلیٹ فارم ایسا نہیں ہے جو ہماری آواز آگے تک پہنچے. ہم سیاستدان نہیں ہیں. ہماری محنت جو ہے وہ محنت کی معیشت چلانے کے لیے اور ہم یہاں دے رہے ہیں ہمارے مال بن کے لے کے اپنی دکان جا کے سلسلہ پیش کرتے کتنا مال نکال کے لیتا ہے. کچھ مال جس کی زندگی آپ کے پاس نہیں ہوگی وہ مال بات جا چکا ہوگا. بھائی ہماری دکان تک ہے, ہم تو جہاں روزگار نہیں ہے نا کسان سمجھے تھے یہی کام. اگر انڈیا کے خلاف دے دیے, آپ انڈیا کو دے دیے, افغانستان میں دیکھ لیں, سری لنکا میں دیکھ لیں, اس طریقے سے دکانوں پہ چھاپے نہیں پڑتے. دکانوں میں تازے طور کے ہمارے مال لے جائے جاتی ہے. اس میں صرف اور کمزوری ہماری ہے ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم نہیں ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں چیمبر میں ہماری آواز پہنچے اور الحمدللہ ایک چیز ہم جیت چکے ہیں جو آپ کے پاس کہتے ہیں چیمبر. لیکن آج چیمبر کبھی بھی ہمیں الیکشن کرائے گا کہ چھوٹے کاغذی 15 سیٹیں ہیں جو آپ نے کمیٹا میں ڈی ایم اے کے لیول پہ ہم نے جو الیکشن کرا اور ہم نے کام کیا, ہمیں یہ چیز ہو گئی کہ آج سے قانون رائے ہو جائے جو 25 سال سے ہمارا رائے کیوں دیا جا رہا تھا. 30 سیٹیں جو ہے 15 سیٹیں آپ کی چھوٹے تاجروں کی بھی ایسوسیٹ ممبر کی سیٹیں آپ کو ملے گی چاہے وہ کسی بھی لیول میں ملے. آپ کا حق آپ کو نہیں ملے گا, کل ملے گا, 10 سال میں ملے گا, لیکن آپ کے کاغذ پاس ہو چکے ہیں. آپ کے چیمبر کا الیکشن ہوگا کراچی کا تو آپ کے چھوٹے تاجروں کی سیٹیں ان کو دینی پڑیں گی. کیا ڈالیں گا ہم لڑائی کر رہے ہیں ہماری آخری جتنے قدر کی بتی نہیں جائے گی. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہمارے بچے بس کراچی میں نہیں رہے, کراچی میں بڑے پڑے اور کراچی میں بھی ہمارے خاندان کو بڑھیں گے. ابھی ادھر ہے ہماری کبھی